बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो, आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फैसल मुमताज़ राठौर और साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सरदार तनवीर इलियास खान से पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा चौधरी मोहम्मद रियाज की मुलाकात हुई। इस मौके पर सीनियर वज़ीर हुकूमत मियां अब्दुल वहीद, एडवोकेट और पॉलिटिकल एडवाइज़र सरदार इफ्तिखार रशीद भी मौजूद थे। मुलाकात में आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल, जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज, आइंदा आम इंतखाबात और पार्टी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर का कहना था कि आज़ाद कश्मीर की तरक्की, इस्तेहकाम और अवामी मसाइल का हल हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है, मगर रियासत में बदअमनी फैलाने वालों और पाकिस्तान के खिलाफ नफरत फैलाने वालों से आईनी हाथों से निपटा जाएगा। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के खिलाफ साजिशें बर्दाश्त नहीं करेंगे। पाकिस्तानी अफवाज में बगावत पर उकसाने की कोशिश दुश्मन का एजेंडा है, जिसे किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि पीपल्स पार्टी की मौजूदा हुकूमत ने कम वक्त में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहिरा किया, अवामी मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए तरक्याती मंसूबे दिए। उन्होंने कहा कि आइंदा इंतखाबात में भी जीत पीपल्स पार्टी की ही होगी। साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अतीक ने कहा है कि रियासत पाकिस्तान के खिलाफ उकसाया जा रहा है, जिसकी किसी सूरत इजाज़त नहीं दी जा सकती। पाक फौज में बगावत की बात करने वालों को सरेआम फांसी दी जाए। सरदार अतीक अहमद खान, शाह गुलाम कादिर, नबीला अयूब और कर्नल शहराज ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कालदम एक्शन कमेटी अवामी हकूक़ की आड़ में किसी और एजेंडे पर अमल पैरा है, लेकिन आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के अवाम के दरमियान मोहब्बत के रिश्ते को ख़त्म नहीं किया जा सकता। पाक फौज में बगावत की बात करने वालों को सरेआम फांसी दी जाए। साबिक़ वज़ीर आज़म सरदार अतीक अहमद का कहना था कि मौजूदा कशीदगी आवाम में बेचैनी में इजाफे का बाइस बन रही है। हुकूमत पाकिस्तान ने हर मामले में सब्र व तहम्मुल का मुजाहिरा किया, लेकिन जराइम का इर्तिकाब करने वाले कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकते। पाक फौज अपने मजबूत नज़्म व ज़ब्त की बदौलत एक मुनज़्ज़म इदारा है और कश्मीरी अवाम ने इंतशार फैलाने वाले गिरोह को मुस्तरद कर दिया है। सरदार अतीक अहमद ने कहा कि कश्मीरियों का पाक फौज के साथ ताल्लुक किसी ओहदे, मनसब या मारात का मरहून मिन्नत नहीं, बल्कि यह रिश्ता क़याम पाकिस्तान से भी पहले का कायम है। जबकि मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादिर ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान मुखालिफ बयानियाँ किसी सूरत कबूल नहीं। 99% कश्मीरी अवाम पाकिस्तान से मोहब्बत और इल्हाक़ पाकिस्तान के नज़रिए पर कायम है। जमहूरी मुआशरे में राय का हक हासिल है, मगर तशद्दुद और नफरत नाकाबिल कबूल है। अस्पतालों, सड़कों और सिक्योरिटी इदारों पर हमले किसी सूरत जायज़ नहीं। उन्होंने कहा कि रावलाकोट वाक़े के बाद हालात को दानिस्ता तौर पर ख़राब करने की कोशिश की गई। कश्मीरी क़यादत का कहना था कि पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के खिलाफ साजिशें बर्दाश्त नहीं करेंगे। पाकिस्तानी अफवाज में बगावत पर उकसाने की कोशिश दुश्मन का एजेंडा है। क़यादत का कहना था कि ख्वाजा मेहरान की अफवाज से मुतालिक तकारीर की शदीद मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तानी इदारों के खिलाफ इश्तियाल अंगेज़ी कश्मीरी अवाम की नुमाइंदगी नहीं करती। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि भारत की आज़ाद कश्मीर में अमन तबाह करने की कोशिश नाकाम हो गई। दहशत गर्दी के खिलाफ फैसला कुन जंग का वक्त आ गया है। पार्लियामेंट में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मेरा ख्याल है कि वक्त आ गया है फैसला कुन जंग लड़ी जाए और भारत को शिकस्त दी जाए। आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के हर सूबे में अमन की फ़िज़ा हमने कायम करनी है। आज़ाद कश्मीर में अमन तबाह करने की कोशिश भारत की नाकाम हो गई। और उन्होंने मज़ीद कहा कि कश्मीर में ऐसे अनासर कार फरमा हैं जो भारत की एमा पर कश्मीरियों की कुर्बानियों को भूल रहे हैं। मकबूजा कश्मीर में इस वक्त भी जुल्म व सितम जारी है। वहाँ की लीडरशिप जेलों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वफाकी वज़ीर ने बन्नू में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े की मज़म्मत करते हुए कहा कि मासूम लोगों को बेगुनाह शहीद किया गया है। अब वक्त आ गया है कि हम इत्तेहाद के साथ दहशत गर्दी के खिलाफ फैसला कुन जंग लड़ें, ताकि इस दहशत गर्दी को एक ही बार जड़ से ख़त्म किया जा सके। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी के पीछे भारत और अफगानिस्तान हैं। पिछले साल शिकस्त के बाद अफगानिस्तान भी भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान की ज़मीन पर दहशत गर्दी को फ़रोग़ दे रहा है।
حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے تمام فکسڈ لائن ڈیٹا سروسز، انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی اور متعلقہ ٹیلی کمیونیکیشن ڈیٹا کمیونیکیشن سروسز کی معطلی میں مزید توسیع کر دی گئی ہے۔ اس حوالے سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام ٹیلی کام آپریٹرز اور لائسنس یافتہ کمپنیز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ متعلقہ سروسز کی بندش آج رات 11:30 بجے تک یا مجاز اتھارٹی کے آئندہ احکامات تک برقرار رکھیں۔ متعلقہ اداروں کو ہدایات پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے اور صورتحال اور تعمیل سے متعلق رپورٹ فوری طور پر فراہم کرنے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ یہ پابندی ابتدائی طور پر 6 جون سے عائد کی گئی تھی، تاہم حالات کے پیش نظر اس کی مدت بڑھا دی گئی ہے، جس کے باعث خطے میں گزشتہ 2 ہفتوں سے مواصلاتی بلیک آؤٹ برقرار ہے۔ آزاد کشمیر حکومت کی جانب سے ریاست میں امن و امان قائم رکھنے اور کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے موبائل فون اور انٹرنیٹ سروسز کی بندش میں مزید توسیع کی گئی ہے۔ حکام کا موقف ہے کہ انٹرنیٹ کی معطلی کا مقصد سوشل میڈیا پر فیک نیوز، افواہوں اور اشتعال انگیز مواد کے پھیلاؤ کو روکنا ہے، جبکہ دوسری جانب انٹرنیٹ کی طویل معطلی نے آزاد کشمیر کے شہریوں کی زندگی کو شدید متاثر کیا ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ جیسے ہی خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال معمول پر آئے گی، مانیٹرنگ سیل کی کلیئرنس کے بعد مواصلاتی خدمات بحال کر دی جائیں گی، تاہم تاحال بحالی کی حتمی تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا۔ کوٹلی کی نامور شخصیات محمد آزاد، حامد محمود اور ظفر اقبال نے کالعدم ایکشن کمیٹی کی اشتعال انگیز پالیسیوں کو بھانپتے ہوئے ان سے لاتعلقی کا اعلان کر دیا ہے۔ رہنماؤں نے خود کو قانون پسند اور محب وطن قرار دیتے ہوئے ریاست پاکستان کی حمایت کا عزم دہرایا۔ کوٹلی آزاد کشمیر کے محمد آزاد نے کالعدم ایکشن کمیٹی سے اعلان لاتعلقی کرتے ہوئے کہا کہ ماضی میں ایکشن کمیٹی کا حصہ رہا، لیکن پابندی کے بعد قانون کی پاسداری کرتے ہوئے لاتعلقی اختیار کر لی ہے۔ دوسری جانب کوٹلی کی معروف سماجی شخصیت حامد محمود نے اپنے بیان میں کہا کہ میں پابندی سے قبل تک ایکشن کمیٹی کا حصہ تھا، مگر اب میرا اس سے کوئی تعلق یا وابستگی نہیں ہے، جبکہ کوٹلی کے ظفر اقبال نے اپنے بیان میں کہا کہ عوامی ایکشن کمیٹی کو حکومت نے کالعدم قرار دے دیا ہے، لہٰذا میرا اس سے اب کوئی تعلق نہیں ہے۔ عمایدین کوٹلی کی لاتعلقی واضح کرتی ہے کہ یہ تحریک عوامی تائید کھو کر اب خالصتاً ملک دشمن ایجنڈے پر چل رہی ہے۔ آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے آئندہ ہونے والے عام انتخابات کے حوالے سے سیاسی سرگرمیوں اور گہما گہمی میں مسلسل غیر معمولی تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ کالعدم ایکشن کمیٹی کی جانب سے الیکشن کے عمل کو سبوتاژ کرنے کی تمام تر سازشیں بری طرح ناکام ہو چکی ہیں اور آزاد کشمیر کے باشعور شہریوں نے غیر جمہوری اور شرپسند عناصر کے منفی ایجنڈے کو یکسر رد کرتے ہوئے جمہوری اور انتخابی عمل میں بھرپور حصہ لینا شروع کر دیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر آزاد کشمیر جسٹس ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ مغل کے مطابق الیکشن کمیشن نے شفاف اور پرامن انتخابات کے انعقاد کے لیے تمام تر ضروری انتظامات مکمل کر لیے ہیں اور امیدواروں کی ایک بہت بڑی تعداد انتخابات میں حصہ لینے کے لیے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرا رہی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ کسی بھی پولنگ ایریا میں اگر 500 سے زائد ووٹرز موجود ہوں گے تو وہاں ووٹرز کے رش اور وقت کو بچانے کے لیے لازمی طور پر 2 پولنگ بوتھ قائم کیے جائیں گے۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن آزاد کشمیر راجہ شکیل خان نے انتخابی شیڈول اور اب تک جمع ہونے والے کاغذات کے حوالے سے اہم تفصیلات فراہم کرتے ہوئے بتایا کہ امیدواروں کی جانب سے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا سلسلہ 23 جون تک جاری رہے گا، جبکہ امیدواروں کی سہولت کے لیے ریٹرننگ افسران اتوار کے روز بھی اپنے دفاتر میں موجود رہیں گے۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن کے مطابق آزاد کشمیر میں اب تک ریکارڈ 518 امیدواروں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں۔ ان جمع شدہ کاغذات میں سے جموں کشمیر کے مہاجرین کی مخصوص نشستوں پر 114 امیدواروں، جبکہ راولہ کوٹ کے حلقوں سے اب تک 130 امیدواروں نے الیکشن لڑنے کے لیے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں۔ مشیر حکومت میجر ریٹائرڈ خضر الرحمان راجہ نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر ایک پرامن خطہ ہے اور موجودہ کشیدگی کا خاتمہ بات چیت کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ سمانی میں آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی انتخابات 2026 کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا عمل جاری ہے۔ اسی سلسلے میں حلقہ سمانی کی سیاسی سماجی شخصیت اور مشیر حکومت میجر ریٹائرڈ خضر الرحمان راجہ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان، حامیوں اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کی بڑی تعداد موجود تھی،
जिन्होंने अपने उम्मीदवार के हक में भरपूर हिमायत का इजहार किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मेजर रिटायर्ड खिजरुर रहमान राजा ने कहा कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट के उम्मीदवार हैं और पार्टी का क़यादत जो भी फैसला करेगी इसे कबूल करेंगे। उन्होंने हल्का समानी की पसमानदगी के खात्मे और अवामी मसाइल के हल को अपनी अव्वलीन तरजीह करार दिया। आज़ाद कश्मीर में जारी एहतजाजी सूरत हाल और लॉन्ग मार्च के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने तमाम फरीकैन पर जोर दिया कि वो लचक का मुजाहरा करें और मुज़ाकरात के जरिए मसाइल का हल तलाश करें। उनका कहना था कि आज़ाद कश्मीर एक पुरअमन खित्ता है और मौजूदा कशीदगी का खात्मा बातचीत के जरिए ही मुमकिन है। मुस्लिम लीग नून के रुकने पंजाब असम्बली अरशद मलिक ने 5000 रुपए के नोट पर कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की तस्वीर शामिल करने का मुतालबा कर दिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब असम्बली के इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए रुकने असम्बली अरशद मलिक ने कहा कि 5000 रुपए के नोट पर नवाज शरीफ की तस्वीर भी होनी चाहिए। उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामज़न किया और मुल्क की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा किया। अरशद मलिक का कहना था कि कायदे-आज़म के साथ नवाज शरीफ की तस्वीर शामिल करना इनकी खिदमात का एतराफ़ होगा। इनके इस मुतालबे पर सियासी हलकों में बहस शुरू हो गई है, जबकि सोशल मीडिया पर भी इस हवाले से मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। अब तक के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दीजिए।